आदाब। होगा कोई ऐसा भी कि गालिब को न जाने। शायर तो अच्छा है पर बदनाम बहुत है। आज अगर किसी शायर को सबसे ज़्यादा पढ़ा जाता है, जिसकी ज़िंदगी और शायरी पर सबसे ज़्यादा बहसें होती हैं, जो यूनिवर्सिटियों की क्लासेस से लेकर के सोशल मीडिया तक चर्चा का मौजू होता है, वो मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब है। शेर फहम गालिब का मुताला करते हैं और सर धुनते हैं, मगर जो शेर व सुखन की समझ नहीं रखते वो भी गालिब को समझने की कोशिश करते हुए दिखते हैं। दुनिया का कोई ऐसा कॉलेज नहीं जिसमें उर्दू का शोबा हो और गालिब को ना पढ़ाया जाता हो। सबसे ज़्यादा अदबी सेमिनार और कॉन्फ्रेंसें भी उन्हीं के फ़न पर होती हैं। गालिब उर्दू ज़बान के ऐसे शायर भी हैं जिनके ज़िंदगी और फ़न पर सबसे ज़्यादा किताबें लिखी गईं, मज़ामीन तहरीर किए गए, जिनकी शख्सियत पर सबसे ज़्यादा फिल्में बनी हैं, टीवी शोज़ बनाए गए हैं, सबसे ज़्यादा ड्रामे स्टेज हुए हैं और उनकी गज़लें सबसे ज़्यादा गुलकारों ने गाई हैं। गालिब की गज़लें तब भी गाई जाती थीं जब गानों की रिकॉर्डिंग आम नहीं थी, और आज भी फ़नून लतीफ़ा के लिए यूट्यूब और दूसरे समाजी प्लेटफॉर्म मौजूद हैं, तब भी उनकी गज़लें नए रिकॉर्ड बना रही हैं। मिर्ज़ा जीते जी सरकारी पेंशन और वज़ाइफ पर गुजारा करते रहे, और इसके लिए भी उन्हें एक तवील कानूनी जंग लड़नी पड़ी। आज अगर वो मौजूद होते और सिर्फ अपनी शायरी की कॉपीराइट की कमाई खाते, तब भी पेंशन की किल्लत का रोना नहीं रोते, जिसका जिक्र वो बार बार अपने खुतूत में करते हैं। यही नहीं, अगर किसी शायर के अशार पर सबसे ज़्यादा पेंटिंग्स बनाई गई हैं तो मिर्ज़ा गालिब हैं। दुनिया भर में उर्दू की बेशुमार दुकानें गालिब के नाम पर चल रही हैं और हज़ारों घरों के चूल्हे उन्हीं के नाम की कमाई से रोशन है। इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि उनकी मकबूलियत ज़मान व मकान से मावरा है। गालिब की गज़लों का सफ़र कोठों से यूट्यूब तक चलता रहा है। अहद गालिब में फ़ोटोग्राफ़ी आम नहीं थी। हिंदुस्तान में पहल कैमरा आया और जिन लोगों की तस्वीरें बनाई गईं उनमें आखिरी मुग़ल ताजदार बहादुर शाह ज़फ़र के साथ मिर्ज़ा भी शामिल थे। जब उर्दू प्रेस तक कम लोगों की रसाई थी, तब मिर्ज़ा का दीवान प्रिंटिंग प्रेस से शाये हुआ, जिसे उनके करीबी दोस्त मौलाना फजल खैराबादी ने मुंतखब करके तरतीब दिया था। ये मकबूल हुआ और मौज़ूए बहस भी बना। इसी तरह उनके दौर में गाने भी रिकॉर्ड नहीं होते थे, बल्कि अहले ज़ौक़ नगमों से महजूज होने के लिए अरबाब निशात के कोठों का रुख किया करते थे। तब लाहौर से लखनऊ तक और कलकत्ता से हैदराबाद तक के कोठों पर गालिब की गज़लें गूंजा करती थीं। हिंदुस्तान की पहली जंग आज़ादी 1857 की एक अहम मुजाहिदा अजीज़न थी। ये एक रक्कासा और मुगन्निया थी और इनका कोठा कानपुर में हुर्रियत पसंदों की आमाजगाह था। रिवायत शायद है कि अजीज़न बाई अमीर खुसरो से लेकर गालिब तक की गज़लें और कबीर से लेकर मीरा तक के भजन इंतहाई फ़नकाराना महारत से गाती थीं। जाहिर है कि वो मुल्क की इकलौती मुगन्नियाँ नहीं थीं जो गालिब को गाती थीं। ख़ुद मिर्ज़ा गालिब न सिर्फ मौसीकी और अहले मौसीकी से ताल्लुक़ ख़ातिर रखते थे, बल्कि अक्सर इस दश्त की सयाही भी करते रहते थे। उन्होंने एक ख़त में एक डोमिनी का जिक्र भी किया है। हिंदुस्तान में 20वीं सदी के आगाज़ के साथ ही गानों की रिकॉर्डिंग का दौर शुरू हुआ, तो पहला नाम जो पूरे बर्र सग़ीर के उफ़क़ मौसीकी पर उभरा वो गौहर जान का था। उन्होंने ठुमरी दादरा के साथ गज़लें भी गाईं, मगर अफसोस कि उनकी गज़लों के रिकॉर्ड आज महफूज नहीं हैं। इसमें शक नहीं कि उन्होंने जिन शायरों को गाया उनमें मिर्ज़ा गालिब भी शामिल हैं। तब से आज तक हज़ारों मारूफ व गैर मारूफ फ़नकार गालिब की गज़लें पेश कर चुके हैं, जिनमें जगजीत सिंह, मेहदी हसन, इकबाल बानो, फरीदा खानम, टीना सानी, नूर जहां, मोहम्मद रफ़ी, आशा भोसले, बेगम अख्तर, ग़ुलाम अली, लता मंगेशकर, नुसरत फ़तेह अली ख़ान, राहत फ़तेह अली ख़ान जैसे बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता गुलकार भी शामिल हैं। बर्र सग़ीर में सिनेमा का दौर शुरू हुआ। कुछ दिन तक खामोश फिल्में चलीं, मगर जैसे ही उन्हें क़ुव्वत गोयाई मिली, नगमगी भी मिली, और फिर 1954 में फ़िल्म मिर्ज़ा गालिब आई। ज़ाहिर है कि गालिब की मकबूलियत को भुनाकर दौलत कमाने की ये कामयाब कोशिश थी। इसमें अदाकार भरत भूषण ने गालिब का किरदार निभाया था।
جبکہ اداکارہ و گلوکارہ سریا نے ان کی محبوبہ کا کردار نبھایا تھا اور غالب کی غزلوں کا آواز بھی دی تھی۔ موسیقی غلام محمد نے ترتیب دی تھی۔ فلم کے ساتھ ساتھ غزلیں بھی عوامی طور پر خوب مقبول ہوئیں۔ سہراب مودی کی ہدایت میں بننے والی فلم مرزا غالب کی کہانی سعادت حسن منٹو اور ڈائیلاگ راجندر سنگھ بیدی نے لکھے تھے۔ مرزا غالب کی زندگی پر 1961 میں پاکستان میں بھی ایک فلم بنی تھی۔ اس فلم میں پاکستان کے مشہور اداکار سدھیر نے مرزا غالب کا کردار ادا کیا تھا۔ اس کے علاوہ فلم میں اداکارہ و گلوکارہ نور جہاں مرکزی کردار میں تھیں۔ ہندوستان میں جب ٹی وی کا دور شروع ہوا تو دوردرشن پر مرزا غالب ٹی وی سیریل 1988 میں پیش کیا گیا۔ اسے گلزار نے لکھا تھا۔ اس میں نصیر الدین شاہ مرزا غالب کے کردار میں تھے۔ ان کے علاوہ اداکارہ تنوی اعظمی اور نینا گپتا مرکزی کردار میں تھیں۔ بعد میں بھی دوردرشن پر کئی ڈرامے غالب پر مرکوز پیش ہوئے، مگر ان میں بیشتر انتہائی واہیات قسم کے تھے، کچھ اچھے بھی تھے۔ دوردرشن سے یوٹیوب تک بہت سی ڈاکومنٹری فلمیں بھی غالب پر پیش کی گئیں۔ جس طرح فلموں اور ٹی وی شوز میں غالب کو پیش کیا گیا اور حقیقی و فرضی کہانیوں کو دکھایا گیا، اسی طرح تھیٹر میں بھی غالب کا جلوہ رہا۔ یہاں بھی غالب کے ارد گرد حقیقی اور فرضی کہانیاں پیش کی گئیں۔ 1969 میں ایک کتاب شائع ہوئی، اردو ڈرامہ مرزا غالب۔ اسے منجو قمر نے لکھا تھا۔ غالب پر کل کتنے ڈرامے لکھے اور اسٹیج کیے گئے، اس کے اعداد و شمار موجود نہیں ہیں۔ یہ بھی نہیں معلوم کہ کس کس نے اس عظیم شاعر کو موضوع بنایا۔ موجودہ دور میں دہلی کے معروف رنگ کرمی ڈاکٹر ایم سعید عالم اکثر ملک و بیرون ملک میں غالبیات کے موضوع پر ڈرامے پیش کرتے رہتے ہیں۔ ان کے ایک کامیڈی ڈرامہ غالب ان نیو دہلی کے علاوہ تمام سنجیدہ قسم کے ہیں اور حقیقی کہانیوں کو پیش کرتے ہیں۔ ان سبھی ڈراموں کے سینکڑوں شوز ہو چکے ہیں۔ جامعہ ملیہ اسلامیہ کے پروفیسر دانش اقبال کا تحریر کردہ ڈرامہ اینٹی نیشنل غالب بھی متعدد بار پیش کیا جا چکا ہے۔ طنز و مزاح سے بھرپور اس ڈرامے میں سیاست اور سماج پر بھی طنز ہے۔ بنگلور میں قائم کٹھ پتلی تھیٹر گروپ کے بانی ظفر محی الدین بھی ذکر غالب کے ٹائٹل کے ساتھ ایک میوزیکل ڈرامہ اسٹیج کرتے ہیں، جس میں غالب کے غزلوں اور خطوط کو پیش کیا جاتا ہے۔ ہندوستان کے علاوہ پاکستان میں بھی غالب پر شوز پیش کیے جاتے رہتے ہیں اور دونوں ملکوں میں وہ برابر مقبول ہیں۔ اعتراف غالب کے ٹائٹل سے ایک ڈرامہ عزیز قریشی بھی پیش کرتے رہے ہیں، جبکہ غالب کے خطوط ایکانت کول نے پیش کیا تھا۔ جس طرح غالب کو گانے والوں نے خوب شہرت پائی، اسی طرح ان کے اشعار پر پینٹنگز بنانے والوں کی بھی دنیا بھر میں خوب پذیرائی ہوئی۔ مرقع چغتائی اصل میں دیوان غالب کی مصورانہ پیشکش ہے۔ یہ کارنامہ فنکار آر چغتائی نے انجام دیا تھا اور اس کی بدولت بین الاقوامی سطح پر انہیں شہرت حاصل ہوئی۔ چغتائی لاہور سے تعلق رکھنے والے ایک مصور تھے جو مغل مصوری اور خطاطی کے اسلوب کے لیے جانے جاتے تھے۔ پروفیسر ڈاکٹر جیوتیکا سہگل نے 2021 میں مرزا غالب کے اشعار پر مبنی کچھ پینٹنگز پیش کی، جسے دہلی کے اہل ذوق نے خوب سراہا۔ انہوں نے جن اشعار کو بنیاد بنا کر تصویریں بنائی تھیں ان میں شامل تھے: آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، اور دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے۔ غالب کے اشعار پر مصوری کرنے والوں میں صادقین بھی شامل تھے۔ انہوں نے بھی کئی تصاویر بنائیں جنہیں پسند کیا گیا۔ ان دنوں کئی ایسی پینٹنگز لاکھوں روپے میں آن لائن فروخت ہو رہی ہیں جو غالب پر مبنی ہیں۔ ایسی ایک پینٹنگ پریت جنیجا کی ہے جس کی قیمت لاکھوں میں ہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔